गमजदों के लिए रहमत मुस्तफा वो समंदर है जिसका शर के दिन भी वो सबके काम आएंगे, हशर के दिन भी वो सबके काम आएंगे। कौन है जिस फरियाद करेंगे, हम गुनाहगार जो महशर में फरियाद करेंगे, आया हूँ सरकार कहेंगे, सर सजदे में होगा खुल जाएंगी जुल्फे, उम्मत की बख्शिश का असरार करेंगे। फिर क्यों न कहिए गमजदों के लिए रहमत मुस्तफा, गमजदों के लिए बोलो बोलो रहमत मुस्तफा, गमजदों के लिए जब भी कभी मुश्किल में मैं घबराया हूँ की रहमत ने सदा दी है कि मैं आया हूँ। गमजदों के लिए रहमत मुस्तफा, वो दिन कयामत नु भी तो कहना ही है ना, आज ही पका लिए गमजदों के लिए रहमत। आज बंदा जावे ना किसी ऐसी जगह ते कम होवे मतलब होवे उत्थे होर भी लोग आए होण ते जिहड़ा किसी दा हवाला लैके आया होवे ओह मुतमईन होंदा है, किसी दा परमिट किसी दी सिफारिश किसी दा सहारा होवे ना उत्थे बेली पुछदे होंदे ने कोई सिफारिश भी है तेरी कि कल्ला ही आया है, ते जे कोई तगड़ी सिफारिश होवे ते फिर वह फखर नाल दसदा है। और दिन कयामत नूं होरां भी होणा है ना सानू पुछना है कोई अज कोई सहारा है, असीं फखर नाल कहांगे गमजदों के लिए रहमत मुस्तफा वो समंदर है जिसका शर के दिन हमारे वो काम आएंगे, हशर के दिन हमारे
محشر کے دن بھی وہ غریباں دا یتیماں دا سہارا یا رسول اللہ تیرا ہے سہارا یا رسول اللہ کسے نو مان دنیا تے کسے نو ہے عبادت تے ساڈا ہے تے بس سہارا یا رسول اللہ حشر کے دن ہمارے وہ کام آئیں گے کون ہے جس نے ان کو پکارا حشر کے دن ہمارے وہ کام آئیں گے کیا گھڑی ہوگی محشر میں سب انبیاء آسرا توجہ ہوگی سب کی زبان پہ یہی ایک صدا مصطفیٰ کے سوا کوئی چارہ نہیں ہوگی سب کی کیا گھڑی ہو محشر میں خلیل و نجی صفی و مسیح سبھی سے کہیں کہیں نہ بنی کیا گھڑی ہوگی محشر میں سب انبیاء اذهبوا الی غیری آئے آئے سارے کہن گے اگاں جاؤ اگاں جاؤ اگاں جاؤ کلے مدینے والے ماہی نے جڑے کہن گے اڑایا آئے ہائے اڑایا پھر کیا منظر ہوے گا کیا گھڑی ہوگی محشر میں سب انبیاء امتوں کو نہ دیں گے کوئی آسرا ہوگی سب کی زبان پر یہی ایک صدا ہوگی سب کی زبان پر یہی ایک صدا مصطفیٰ کے سوا کوئی چارہ ہن بھی کہیے تو سا کہنا مصطفیٰ کے سوا کوئی ہوگی سب کی زبان پر یہی ایک صدا مصطفیٰ کے سوا کوئی بولو نا یار مصطفیٰ کے سوا کوئی
लगियां मेरे तो गम परे रहते मेरी आसां उम्मीदां दे सदा बूटे हरे रहते मजा तब है महशर में सरकार कहते वो देखो हमारा गुलाम रहा है मुस्तफा के हशर के दिन हमारे वो काम आएंगे इन्हां दी चाशनी बड़ी अजीब जी है कभी वो मंजर सामने रखो ना ते अपने आप नो फसे हुए बंदे सामने रखे कि मैं जुड़िया जकड़िया गया मैं मैनू छुड़ाने वाला कोई नहीं फसया वे अचानक मुस्तफा जन घबराना क्यों है तू मेरा गुलाम है फकत इतना सबब है बज़्म इनकाद महशर का है फकत इतना सबब है बज़्म इनकाद महशर का कि उनकी शान महबूबे दिखाई जाने वाली है हशर के दिन सबके वो काम आएंगे कौन है जिसने